वेलकम बैक नाज़रीन। कुछ बल्दियाती खबरों के हवाले से भी बात कर लेते हैं। शहर कराची की अगर बात की जाए तो इदारा तरक्यात कराची की अराजियों पर कब्जा माफिया के खिलाफ भरपूर एक्शन का आगाज किया गया। अगर DG-KDA की बात की जाए, मोहम्मद अली शाह इन एक्शन नजर आते हैं। पहले भी कोशा नजर आए, उम्मीदें वाबस्ता थी जब ये DG-KDA तैनात किए गए, उसके बाद ये एक्शन में नजर आ रहे हैं। 3 रोज से जो जमीनें हैं वागुजार कराई जा रही हैं, जो इमारतें या जहां पर बिल्डिंग्स बनी हैं, जो घर हैं, वो मिसमार किए जा रहे हैं। क्या अपडेट से क्या सूरत हाल है शहर भर की, कहां कहां पर ये कार्रवाइयां की जा रही हैं? हमारे नुमाइंदे इस वक्त आज शहर भर के अंदर इन तमाम चीजों को रिपोर्ट करते रहे। टीम हमारी वहां पर मौजूद रही, उन्हीं से रुझान सुनेंगे कि क्या होता दिखाई दिया। अली वहां से नुमाइंदा K21 न्यूज़ पर कॉल पर मौजूद है। अली, जानना चाहूंगा मैं कि ये जो कार्रवाई की जा रही है मोहम्मद अली शाह की जानिब से, जो DG-KDA हैं, क्या लगता है कि कैसी कार्रवाई है और कितने अरसे से कार्रवाई चल रही है? जी बहुत शुक्रिया बिलाल। असल में डायरेक्टर जनरल KDA मोहम्मद अली शाह की तैनाती के बाद जो है वो ऐसा लग रहा है कि ये KDA इदारा तरक्यात पैरों पर खड़ा नजर आ रहा है, तो ये गलत नहीं। अच्छा, इसके साथ साथ जो है सबसे पहले इन्होंने कराची की जो सरकारी अराजी थी जहाँ पे खाबदीन का राइश था, उसके खिलाफ ऑपरेशन प्लान तरतीब दिया। इसके साथ साथ जो है इन्होंने डायरेक्टर जनरल KDA मोहम्मद अली शाह की जानिब से जो है वो जमील बलोच हैं, जो साबका अदवार में भी स्टेट एंड इन्फोर्समेंट डायरेक्टर तैनात रह चुके हैं, जो इंतहाई बेहतरीन अफसर साबित रहे हैं। इस दफा डायरेक्टर जनरल KDA मोहम्मद अली शाह की तैनाती के बाद सबसे पहले इन्होंने डायरेक्टर स्टेट एंड इन्फोर्समेंट जमील बलोच को तैनात किया। ठीक है। 3 गुज़िश्ता दिनों जो है जमील बलोच की जानिब से जो है वो 3 दिन का एक नोटिस जारी किया गया था, जहां पे तमाम खाबजीन को जो है 3 दिन का इनको नोटिस दिया था कि खुद अपनी जमीन, जो सरकारी जमीन पे जो तजावुज़ात कायम किए गए हैं, उनको खुद मिसमार कर दें। बसूरत दीगर जो है वो KDA इनके खिलाफ कार्रवाई करेगा। अब सबसे पहले 27 तारीख को कोरंगी का इलाका है, जहां बड़ा ऑपरेशन किया KDA स्टेट एंड इन्फोर्समेंट की जानिब से, जो 4 एकड़ के करीब सरकारी अराजी थी जहां गैर कानूनी तामीरात की गई थी, इसको मुकम्मल तौर पे मिसमार कर दिया गया। ठीक है, ये गैर कानूनी अराजी की बात कर ली जाए तो यहाँ पर मकानात थे, कमर्शियल प्लॉट्स हैं, ये बिल्डिंग्स बनाई गई हैं, क्या थोड़ी सी डिटेल जानना चाहूंगा मैं। यहाँ पे जो है कच्चे पक्के मकानात बना के उनको बाउंड्री वॉल्स करके खाबजीन की जानिब से जो है वो बिठा दिया गया था, लोगों को बिठा दिया जाता है, जहाँ जो है लोग अपनी अराजी को अपनी तहवील में लेने के लिए जाते हैं तो उनको मुख्तलिफ तरीकों से डराया धमकाया जाता है, तो लोग जो है वो मायूस होकर जो है इदारे तरक्यात राब्ता करते हैं, उनसे ही दरख्वास्त करते हैं। मगर देखना यह है कि डायरेक्टर जनरल KDA मोहम्मद अली शाह की तैनाती के बाद जो है वो आवाम में जो है खुशी की लहर दौड़ गई है। इनकी जानिब से जो है वो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को मद्देनजर रखते हुए जो है इन्होंने अव्वलीन तरजीह ये दी है कि जो KDA की सरकारी अराजी पे जो काबिज़ीन काबिज हैं, उनको जो है वागुजार करा के जो है वो आवाम तक जो है वो उनको मुंतकिल किया जाए। अब इनकी हिकमत अमली थोड़ी सी तब्दील की है कि पिछले अदवार में जो ऑपरेशन किया जाता था, और वो एक अगर हम कहें कि कॉस्मेटिक ऑपरेशन कहें तो ये भी गलत नहीं कि ऑपरेशन करने के बाद जो है दोबारा खाबजीन की जानिब से उसी जगह पे दोबारा तामीरात शुरू कर दी जाती। ठीक है अली, ये भी जानना चाहूंगा क्योंकि टीम ने ये बताया कि आज पूरा दिन टीम जो है वो सड़कों पर घूमती रही, देखती रही कहां कहां पर कार्रवाइयां हो रही हैं, और आप भी लीड करते रहे तमाम चीजों को। ये जानना चाहूंगा कि जब मिसमार की जा रही थी इमारतें या मकानात या वागजार कराया जा रहा था कब्जे की जमीनों को, तो क्या मुज़ाहमत सामने आई? जी बिल्कुल, मुज़ाहमत का सामना भी बहुत हुआ है, मगर इसके साथ साथ जो है वो पुलिस और रेंजर्स की इजाफी भारी नफरी भी जो है ये ऑपरेशन का हिस्सा बनती रही है, और जो है वो मुज़ाहमत का भी सामना हुआ है। इसमें पिछले अखबार में अगर हम देखें तो सरजानी टाउन का इलाका था, जहां पे PD शहजाद और इनके साथ स्टेट एंड इन्फोर्समेंट के रहमत शाह थे, असिस्टेंट डायरेक्टर,
جو قابضین کے قبضہ خالی کرانے گئے تھے، واگزار کرانے گئے تھے، مگر قابضین کی جانب سے انہی افسران کے اوپر FIR بھی درج کرا دی گئی تھی۔ اچھا، اس سے افسران اور ملازمین میں شدید بے چینی اور مایوسی پائی جا رہی تھی۔ ٹھیک ہے، علی واسطے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ اس وقت ہائر آفیشلز کا کیا کہنا ہے؟ KDA کی جانب سے کوئی آفیشلی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ کتنی زمین واگزار کرائی گئی ہے؟ جی 50 کے قریب 50 ایکڑ کے قریب جو ہے سرکاری زمین جو ہے واگزار کرا لی گئی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں بلال سرجانی ٹاؤن کو، اگر کراچی کے اندر تمام ڈسٹرکٹ کے اندر اگر ہم سرجانی ٹاؤن کو حساس کہیں یا ان کو کہیں کہ یہ سب میں خطرناک ڈسٹرکٹ ہے تو یہ غلط نہیں ہے، کیونکہ 24 کے قریب چھوٹے بڑے قبضہ مافیا گروپ جو ہے وہ یہاں پہ قابض ہیں، اور سرجانی ٹاؤن کے اندر جو ہے انہوں نے اپنے دفاتر بھی قائم کیے ہوئے تھے سرکاری اراضی کے اوپر، جہاں آزادانہ طور پر سرکاری زمین کو جو ہے وہ بیچا جا رہا تھا۔ اب سرجانی ٹاؤن میں جو دوسرا آپریشن KDA حکام کی جانب سے کیا گیا وہ 29 مارچ کو کیا گیا، اس کے اندر جو ہے 35 ایکڑ کے قریب جو قبضہ مافیا کے پاس زمین تھی اس کو واگزار کرا کے KDA حکام نے اپنی تحویل میں لے لیا، اور اس کی نگرانی کا کام بھی جاری ہے۔ ٹھیک ہے علی واسطے آپ نے بڑا ایک امپورٹنٹ ایشو جو ہے وہ ریز کیا ہے۔ سرجانی ٹاؤن کی اگر بات کر لی جائے تو یہاں کی ہسٹری رہی ہے کہ یہاں پر جو اسٹیشن ہاؤس آفیسر لگائے جاتے ہیں وہ تاریخ گواہی دیتی ہے، یہ میں خود ساختہ نہیں کہہ رہا ہوں، کہ وہ ڈسمس فرام سروس اس لیے کیے گئے ہیں یا معطل اس لیے کیے گئے ہیں کیونکہ ان کی انوالومنٹ زمینوں کے اندر رہی ہے، جبکہ زمینوں کے اندر انوالومنٹ نہیں ہونی چاہیے پولیس کی جب تک اسسٹنٹ کمشنر مختار کار کے آرڈرز نہ ہوں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سرجانی ٹاؤن کا یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، کتنی زمین اس وقت رہ چکی ہے جو قبضہ خالی کرانے کے لیے اگلی کاروائی کی جائے گی KDA کی جانب سے؟ جی اگر ہم آپ نے صحیح کہا کہ سرجانی ٹاؤن ایک حساس ٹاؤن ہے، اس کے اندر جو ہے اسٹیشن ہاؤس آفیسر جو ہوتے ہیں ان کی مداخلت بھی اگر کہیں کہ لازمی ہوتی ہے سرکاری زمین پہ قابضین کے ساتھ، تو یہ بالکل درست ہے۔ اب ہماری بات ہوئی KDA حکام سے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم 26 تاریخ کو تمام مشینری کے ساتھ سرجانی ٹاؤن اسٹیشن ہاؤس آفیسر کے پاس گئے، مگر ان کی جانب سے کوئی تعاون نہیں کیا گیا، اور نفری کے نہ ہونے کے باعث جو ہے آپریشن بھی ہم نے خبر بھی بریک کی تھی کہ آپریشن جو ہے وہ تعطل کا شکار رہا۔ مگر اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈائریکٹر جنرل KDA محمد علی شاہ کی جانب سے جو ہے وہ ایک بڑی کاروائی نظر آ رہی ہے، اعلیٰ افسران سے ان کے رابطے ہیں، اور اس تمام تر آپریشن کو وہ خود لیڈ کر رہے ہیں، اور ان تفصیلی آپریشن کے بعد تفصیلی رپورٹ وہ خود طلب کرتے ہیں۔ افسران کو ان کا یہ پیغام ہے کہ اگر کوئی بھی افسران کوئی کوتاہی کرے گا تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور اگر کسی افسر کے اوپر کوئی بھی مزاحمت کا سامنا ہوتا ہے، کوئی کسی بھی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے تو اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی واسطے، امید کرتا ہوں کہ اگلی کارروائی کے اندر بھی ہم اس سٹوری کو سیگمنٹ کا حصہ بنائیں گے۔ اور ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ شہر کراچی کی اگر بات کی جائے یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ تھا زمین پر قبضہ مافیا۔ وہ مافیا ہے جس کو یا تو پشت پناہی حاصل تھی، سپورٹ حاصل تھی، یا پھر کس کے رحم و کرم پر یہ قبضے کرتے رہے، عام لوگ پریشان تھے۔ اب DG KDA کی بات کر لی جائے محمد علی شاہ کی تو ایک اچھا اسٹیپ اٹھاتے نظر آ رہے ہیں اور کارروائی کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پورے شہر کو، اس کراچی شہر کو زمین مافیا سے کیسے پاک کرایا جا سکتا ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، اللہ حافظ۔